خدا دافور الله کنو ایدو خدا خیون تماشی دو مانا بات کن اوائی وی بھائیوں گے مزرامی مولا نگرہی میں کسو چھتکی نیم مانا نی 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 ساوری آدم دے کابور آدم دے اچھا دی اچھے ہی اوری بھی ہم مجھن دی آبی لیا رو گیت گنا موی بات ایو بیچ پلو تن مرلے ساتھ گیا ہو تن سمانتور سنگما آگے سمانتور رسینو نی حاضر آمی سمانتور رکی تو سنی بو अच्छा आकुन फोड़े सने वाले थे कंटिन्यू करनी मुझे इन तो हल्दी सी दीवे आधे आधे तो आमी दो जने चे दो अच्छे तुम दी जने कितने होंगे यार तो बाकी उन्हें हम मिले उन्हें मोदी कितने उन दिया सूर्य दिनों का दिया पलाके वाक्य है इक्के मुझसे न होता है ना उन्हें तुम्ही ना ना होले दिन कितन ए मुद्दे दी समंदर दाये बाग अरो इंदी बे उन्नागोन बे उत्तुनागोन नादीनागोन जियागोन बंदी बैक पुणे के बाग मुझे आरक्षण है तुझे रहो इसके बाद डीएम तुम एकांक गाय गाय अरे कान इधू तुम्हार एक जन लोई मिले नहीं गेम मुई तुम्हारे दुआ रखो अमार बोन हो जी हो ये मुझे कह क्या संगीत गेम गाय गाय तैसे परदी तुम्हें तो रीता रे सुनते हैं उन्हें रीता रीता हमारा खबर भाती है रीता हमारा कितने थेरे मुलाकात के जवाब नतीजे क्या है रीता लोग क्या बोलूं तार परदी बाकियों के बाद आ तुम्हें हॉले आ पुला बेहाय देवी Bum, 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 bum.
ولكن هذا هو